वेलकम बैक टू सुबह 9। और कितना कुछ चल रहा होता है, कभी आपको ये भी इसकी भी पूरी फिल्म बनाएंगे हम और आपको दिखाएंगे कि इस कैमरे के पीछे कौन है, उस कैमरे के पीछे कौन है, कहाँ कहाँ कौन कौन है। और जब हम ऑन एयर नहीं होते हैं और ब्रेक पे होते हैं तो हम किस तरह से बात कर रहे होते हैं। ये जो एक आला है, ये यहाँ से मुझे आवाज़ आती है और मैं उनकी क्या जवाब दे रही होती हूँ, और हमारा जितना फन होता है ना बाद में, वो सब भी आपको ज़रूर दिखाएंगे। इस वक्त बहरहाल हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हमारे साथ है। वैसे वो एक लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, काफ़ी नाम आपने उनका सुना होगा, राइटर भी हैं, प्रोग्राम भी होस्ट करते हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगी में से उन्होंने कुछ टाइम निकाला है या अपनी एक ख्वाहिश को पूरा किया है, या क्या वजह थी कि उन्होंने एक ऐसे काम को परसू किया है जो छोटे बच्चों की ज़िंदगियों में एक डिफरेंस लेकर आया है। छोटे वो बच्चे जो शायद अपनी ज़िंदगी के कुछ साल अब बाकी रह गए हैं या कुछ साल देखने वाले हैं, कुछ महीने देखने वाले हैं, और अगर उनकी कोई विश होती है उसको ये पूरा करने की कोशिश करते हैं। किस तरह से काम करते हैं, किस तरह इनकी ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है, इस सब पे आज हम बात करेंगे। मेक अ विश फाउंडेशन के फाउंडिंग प्रेसिडेंट इश्तियाक बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया नुसरत फॉर द नाइस इंट्रोडक्शन। थैंक यू वेरी मच इनवाइटिंग मी इन योर प्रोग्राम। इट्स माय प्लेजर एंड इट्स आवर प्लेजर ऑल टुगेदर। आप बताइए, ये जैसे मैंने मेक अ विश फाउंडेशन की एक बात की है, तो सबसे पहले बल्कि मैं ये चाहूंगी, लोग आपको इंडस्ट्रियलिस्ट की हैसियत से भी जानते हैं, आपके कॉलम्स भी पढ़ते हैं, आपके प्रोग्राम्स भी देखते हैं, लेकिन मेक अ विश फाउंडेशन शायद आपने नाम सुना हो, एक्चुअली क्या है इस बारे में कुछ छोटा सा पैकेज है जो हम लोगों को दिखाते हैं और हम साथ में एक्सप्लेन भी उनको करते जाएंगे। आप ये पैकेज देखिए, उसके बाद वापस आते हैं। ये इसकी इनॉग्रेशन हुई है। हाँ, ये डॉक्टर हमारे ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, सैयद सिद्दीकी साहब हैं, सज्जन फैज साहब हैं, अख्तियार बेग साहब हैं, दे आर ऑन आवर बोर्ड जी। और ये सीजे भी हैं। एक तो इसका जरूर पूछिएगा। मुख्तलिफ लोगों के साथ यहाँ पिक्चर्स हैं और बच्चों की विशेस को पूरा किया जा रहा है। बिल्कुल जी। और इवेंट्स जो उनके लिए ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, किसी का बर्थडे मनाना है, किसी को कुछ करना है, जो बच्चों की विश होती है। हमारा ये है कि 100 से ज्यादा बच्चों की हम विशेस ग्रांट कर चुके हैं, मगर यहाँ पे कुछ ऐसी विशेस हैं जो बहुत यूनिक विशेस हैं, और ये आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में इतनी यूनिक विशेस आ रही हैं जो कभी दुनिया में, मतलब वो लोग जब मैं उनके साथ शेयर करता हूँ, दे आर सरप्राइज कि हमारी विशेस कितनी यूनिक आ रही हैं। उसके बारे में आपको डिस्कस करेंगे। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये ऑर्गेनाइजेशन जो है वो दुनिया के 40 मुल्कों में है जी। और पाकिस्तान इसका पहला मुल्क था, जो मुस्लिम मुल्क था, जो इसका जो एफिलिएट बना है या मेंबर बना। एक मिनट के लिए, बल्कि मैं लोगों को, क्योंकि यहाँ पर हम सेलिब्रिटीज को भी देख रहे हैं, उसके अलावा लीडिंग जो लोग हैं हमारी सोसाइटी के, उनको भी देख रहे हैं। ये बच्चे उनसे मिलने की ख्वाहिश जाहिर करते थे, इस वजह से साथ हैं ये। हाँ जी, हमारे कुछ बच्चे थे जिनकी ख्वाहिश ये थी कुछ सेलिब्रिटीज से मिले, मतलब, और मुझे यहाँ पे ये कह के बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि हमने जिस सेलिब्रिटी से भी कहा है कि आप आएँ और हमारे बच्चों से मिलें, उनको ख्वाहिश है। आप यकीन करें कि उन्होंने अपना प्रोग्राम कैंसिल करके इमीडिएटली आई और बच्चों से मिली हैं आके। अच्छा, मिलने आए हैं लोग। शर्मिला फारूकी हैं, नसीम हमीद से भी मिलना चाहते थे। हाँ जी बिल्कुल, शी इज वेरी पॉपुलर अमंग द यंग क्राउड, जो है बच्चों में बड़ी मशहूर हैं। स्पोर्ट्स का भी उनको शौक होता होगा। सही। कुछ देर पहले प्राइम मिनिस्टर साहब से भी लोग बच्चे मिल रहे थे। जी हाँ जी। और मुख्तलिफ लोगों के फुटेजेस हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं। ये बच्चा, इसकी तो पूरी स्टोरी है जो आप हमें बताने वाले हैं। नुसरत, इस बच्चे ने एक तारीख रकम की है जी, नॉट सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में। एक तो इस बच्चे को एजाज हासिल हुआ है द यंगेस्ट फौजी इन पाकिस्तान, और अभी मैं कुछ एक हफ्ते पहले मेक ए विश की कॉन्फ्रेंस से आया हूँ, ऑरलैंडो के अंदर थी, जहाँ पे इस बच्चे की विश को जो है वो विश ऑफ द ईयर करार दिया गया है। और ये क्या हुआ है कि बच्चा, इसका कैंसर जो है, ब्लड कैंसर, बहुत एडवांस स्टेज पे था, और हमने जब भी इससे इंटरेक्ट किया, इसकी ये ख्वाहिश थी कि मैं फौजी बनना चाहता हूँ। अच्छा, फौजी बनाने के 2 तरीके थे। एक तो हम इजाज़त लेके इसको यूनिफॉर्म पहना दें। हमने एक लेटर मेक ए विश ने कियानी साहब को लिखा, और हमें इतनी खुशी है कि कियानी साहब ने इमीडिएटली इसका एक बड़ा अच्छा किया कि एक दिन के लिए हम इसको जी फौजी बनाएंगे, और एक दिन के लिए उसको जी पूरा फौजी बनाया गया। उसने तमाम उन चीज़ों में पार्टिसिपेट किया जो कि एक फौजी करता है। उस दिन जो मेरे साथ वहाँ पे मेजर जनरल अस्फंदर थे, उन्होंने मुझे बताया कि अब सपोज इन केस अगर आज जंग हो जाती है, बिकॉज ही इज द पार्ट ऑफ द पाक फौज, इसको जनाब जंग पे भी जाना पड़ेगा। अच्छा। और आपको अंदाजा नहीं है कि वो बच्चा जो है कितना खुश है, जैसे उसको दुनिया की पूरी जो है दौलत जो है वो मिल गई हो,
اور اس کے لیے میں پاک فوج کو بھی یہاں پہ سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑا اچھا میسج دیا ہے. ایک 15 سال کے بچے کو جو دہشت گرد آج کل یہ کر رہے ہیں کہ ہمارے ینگ بچوں کو دہشت گردی میں یوز کر رہے ہیں, اور ایک بچہ ہے ہمارا جو کہتا ہے کہ میں دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا چاہتا ہوں. تو ایک بڑا میسج جو ہے ہم نے دیا ہے, اور اتنے انسپائر ہوئے ہیں اس کی بچے کی کہ ہمارے پاس کئی اب ایسی 2 لیڈیز ہیں, 2 بچیاں ہیں. ایک کی عمر ثنا کی 10 سال ہے اور ایک دوسری ہے خدیجہ ہے. ان کا کیا ہے کہ وہ بھی فوجی جو ہیں وہ بننا چاہتی ہیں, اور اس پہ ہم ورک کر رہے ہیں. میں نے اگین ایک لیٹر لکھا ہے. نہیں خدیجہ یہ نہیں ہے, وہ جو دوسری, ان کا میاں والی سے جی ان کا تعلق ہے, اور ان کی یہ خواہش ہے کہ جی وہ بھی فوجی بنے, اور اس کے لیے میں نے خط جو ہے کیانی صاحب کو لکھا ہے. اور اب یہ دیکھنا ہے کہ لیڈیز کو کس طریقے سے فوج میں ہم انڈکٹ کرتے ہیں. مجھے پہلے اس کی تھوڑی سی ورکنگ کے بارے میں سمجھنا چاہتی ہوں, اور اس کے بعد ہم بچوں پہ آئیں گے بھی, اور بلکہ آج ہم آپ کی 2 ایسی بچیوں سے ملاقات بھی کروائیں گے جن کی وش پوری ہوئی ہے. لیکن اس سے پہلے جیسے میں نے شروع میں کہا, کیا یہ آپ کی وش تھی یا کچھ لوگوں کی وش تھی جنہوں نے سوچا کہ میک اے وش فاؤنڈیشن بناتے ہیں؟ What is the idea behind it? نصرت, میرا یہ ہے کہ میں انڈسٹریز میں جیسے آپ نے مجھے بتایا, اور اکثر میری ٹریولنگ رہتی ہے. ایک بار جب میں امریکہ ایک کانفرنس کے سلسلے میں گیا تو وہاں پہ مجھے اس آرگنائزیشن کے بارے میں پتہ لگا, اور ایک بل بورڈ لگا تھا جس پہ لکھا تھا کہ ہم ان بچوں کے دن تو نہیں بڑھا سکتے, مگر جو ریمیننگ ڈیز ہے ان کی خوشی ضرور لا سکتے ہیں اس کے اندر. اور سب نے مجھے اتنا ٹچ کیا کہ میں نے جب اس آرگنائزیشن سے کانٹیکٹ کیا تو ان کا پہلا جواب تھا پاکستان از ناٹ آن آور میپ. اچھا, آئی ایم دا ٹائپ آف پرسن کہ میں ایزیلی گیو اپ نہیں کرتا. تو میں نے ان سے کہا کہ جی مجھے آپ 5 منٹ دیں, میں امریکہ آ کے آپ سے ملنا چاہتا ہوں. میں ان کے ہیڈ آفس گیا, ان کے سی ای او سے ملا, اور اس کو میں نے کہا کہ آپ دنیا کے ان 40 کنٹریز میں ہیں جہاں پہ امیر کنٹریز ہیں. میں جس کنٹری سے آیا ہوں وہاں پہ اتنی غربت ہے کہ اگر کسی بچے کی خواہش یہ ہو کہ اسے ایک نئی ڈال چاہیے تو اس کے پیرنٹس جو ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے. تو آپ کو یہ چاہیے تھا کہ اس کو غریب کنٹریز سے اس کو آپ لے کے چلتے, اور وہ اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے کہا, اور اس طریقے سے یہ آرگنائزیشن یہاں پہ آئی ہے. ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے, اور ان بچوں کی جو جان لیوا مرض میں مبتلا ہوتے ہیں, جیسے کینسر ہو گیا, جیسے کچھ اس طرح کی چیزیں ہو گئی جن کا علاج ممکن نہیں ہے, جی ہیں, ان کی جو بھی آخری خواہش ہوتی ہے یہ آرگنائزیشن جو پوری کرتی ہے. خواہشات جو ہوتی ہیں 3 قسم کی ہوتی ہیں, یا تو یہ بچے کسی سے ملنا چاہتے ہیں, یا کوئی چیز ان کو چاہیے ہوتی ہے, یا کہیں جانا چاہتے ہیں. اور ہم اتنے لکی ہیں یہاں پہ کہ ہمارے پاس اتنی یونیک وشز آ رہی ہیں جس کا ذکر میں آپ سے کروں گا. ضرور کریے گا. اس وقت کالر ہیں ہمارے ساتھ, شیرے موجود ہیں. السلام علیکم. السلام, آپ کی کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. تمہارا نام لیتے ہوئے ہمیشہ مجھے کنفیوژن ہو جاتی ہے. شیرے, جی جی, ہاں, مطلب کیا ہے اس کا؟ ابھی جی جی میں سن رہی ہوں. ابھی میں نے آپ کو ایک سجیشن دینی تھی. ہاں جی ضرور, سجیشن دے دو. جو آپ جمعرات والے دن آپ کا جو قسمت کنیکشن ایک سیگمنٹ ہوتا ہے, جی جی, جو مطلب کالرز ہوتے ہیں جو ای میل وغیرہ کرتے ہیں, وہ تو ان کے لیے تو ایک ہے چیز جو اپنے جو جوابات ہیں ان کے جو سوال کرتے ہیں ان کے جوابات دیتے ہیں ان کو. لیکن جو دوسرے لوگ جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے اس میں بھی کچھ انٹرٹینمنٹ ہونی چاہیے. اچھا, اس دوران میں انٹرٹینمنٹ ہونی چاہیے. اچھا, ہم نے اس کا بھرپور اب خیال بھی رکھا ہے. ہم سنگر بھی بلا لیتے ہیں, ہم اور فیلڈ کے لوگ بھی بلا لیتے ہیں. اچھا, آپ کیا کہہ رہے ہو, کچھ اور کہہ رہے ہو؟ جی جی, اب میں چاہتی ہوں کہ آپ اس دن پورا مطلب پورے اسٹار کے بارے میں بتائیں کہ اس جمعرات سے لے کر اگلی جمعرات تک ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, اور بتائیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے شیرے, ہم نے نوٹ کر لیا ہے, اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی یہ جو خواہش ہے یہ ہم بھی پوری کریں. چھوٹی چھوٹی وش تو ہم بھی پوری کر لیتے ہیں, گو کہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی طرح ہم کام نہیں کر رہے ہیں, لیکن تھینک یو سو مچ فار دا کال. بہت شکریہ.